हर चीज़ के रेट ਵਧਾਈ जा रहे हैं। सुबह वेले ना हर चीज़ का रेट ज़्यादा होएगा, मुश्किल हो रहा है गुजारा। शहबाज शरीफ साहब की जो बातें हैं उसके बरक्स उनके कारनामे हैं। पेट्रोल की कीमत बढ़ती है तो हर चीज़ की कीमत बढ़ जाती है, गरीब बंदा कैसे जिएगा। हुकूमत को एहसास करना चाहिए कि पहले तो ये कि महंगाई बढ़ने की वजह से बहुत से आवाम खुदकुशी में मजबूर हो चुकी हुई हैं। हुकूमत ने महंगाई के मारे अवाम पर पेट्रोल बम गिरा दिया। पेट्रोल 9 रुपये 99 पैसे फी लीटर महंगा, नई कीमत 275 रुपये 60 पैसे मुकर्रर। हाई स्पीड डीजल की कीमत में 6 रुपये 18 पैसे फी लीटर इजाफा, नई कीमत 283 रुपये 63 पैसे हो गई। नई कीमतों का नोटिफिकेशन जारी। हुकूमत का तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाने का फैसला, सुप्रीम कोर्ट से रजू करने का ऐलान। वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस, बोले मजबूत शवाहिद की बुनियाद पर पीटीआई पर पाबंदी लगाने का फैसला किया। इत्तेहादी जमातों से मुशावरत भी की। बानी पीटीआई आरिफ अलवी और कासिम सूरी के खिलाफ आर्टिकल 6 का रेफरेंस चलाएंगे। ये पाकिस्तान को तोड़ने के ख्वाब देखते हैं। तहरीक इंसाफ ने सियासी मफादात के लिए IMF को खत लिखे। मुल्क मुखालिफ सरगर्मियों में मुलव्विस बैरून मुल्क मौजूद अफराद के पासपोर्ट और शनाख्ती कार्ड ब्लॉक किए जाएंगे। स्टेटमेंट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की डिसीजन की कुल्लम कुल्ला खिलाफ वर्जी है और ये कंटेम्प्ट ऑफ सुप्रीम कोर्ट है। इन लोगों के खिलाफ आर्टिकल 6 की कार्रवाई होनी चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक पॉलिटिकल पार्टी डिक्लेयर किया हुआ है। पीटीआई पर पाबंदी लगाना बच्चों का खेल नहीं। मुल्क में जमहूरियत चाहते हैं, सिविल मार्शल लॉ नहीं। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर खान की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस, बोले हुकूमती बयानात तौहीन अदालत के जुमरे में आते हैं। हमारी मखसूस नशिस्तों को रोकने की कोशिश की जा रही है। उमर अयूब ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा तहरीक इंसाफ सियासी पार्टी है और रहेगी। इस वक्त सिर्फ नून लीग मुल्क की सलामती के लिए खतरा है। चाहते हैं तमाम सियासी जमातें जमहूरियत के साथ खड़ी हों। शिबली फराज ने कहा कि अता तारड़ की प्रेस कॉन्फ्रेंस एक सियासी सरेंडर था। पीटीआई मुल्क की सबसे बड़ी और मकबूल जमात है। पीटीआई का मुहर्रम उल हराम के बाद अवाम में जाने का ऐलान। एक पॉलिटिकल सरेंडर था। ये एक ऐसे जहन की अक्कासी थी जो कि बिल्कुल हार चुका है। किसी भी जमात पर पाबंदी लगाना मुनासिब नहीं। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारिजा मैथ्यू मिलर की प्रेस ब्रीफिंग, कहा सियासी जमात पर पाबंदी तशवीश की बात है। अमरीका पाकिस्तान में कानून की हुक्मरानी की हिमायत करता है। आज़ादी इजहार राय और इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों के खिलाफ है। अमरीका पाकिस्तानी अदालतों और हुकूमती फैसलों पर नजर रखे हुए है। आइन में हुकूमत ने डिक्लेरेशन देना है, पाबंदी नहीं लगानी। डिक्लेरेशन 15 दिन में सुप्रीम कोर्ट जाएगा, फैसला अदालत करेगी। वजीर आजम के मुशीर राना सनाउल्लाह कहते हैं तहरीक इंसाफ मुल्क की खुद मुख्तारी के खिलाफ काम कर रही है। हम आज भी मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। 12 जजीज ने तय किया था कि मुशर्रफ को आइन में तरमीम का इख्तियार है। क्या वो फैसला दुरुस्त था? तलाल चौधरी ने कहा कि पीटीआई वाले आज भी 9 मई के मुलजिमों को हीरो कहते हैं। बैरिस्टर दानियाल चौधरी ने कहा कि इदारों पर हमलों की इजाज़त नहीं दी जा सकती। खुरम दस्तगीर ने तहरीक इंसाफ पर पाबंदी की मुखालिफत कर दी। हुकूमत इस फैसले पर नजरसानी करे और अगर तहरीक इंसाफ ने भी अपने दौर में तहरीक लब्बैक के ऊपर यही रेफरेंस फाइल किया था उनको कालादम करार देने के लिए, लेकिन यहाँ हमारे सामने एक ऐसी सूरत हाल है जहाँ मुकाबला सियासत से और बेहतर अवामी राब्ते से करना चाहिए। 9 मई के 12 मुकदमात में बानी पीटीआई का 10 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मंजूर। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत लाहौर के जज खालिद अरशद ने फैसला सुना दिया। शाह महमूद कुरैशी, यास्मीन राशिद, उमर सरफराज शीबा और एजाज चौधरी समेत 9 मुलजिमों पर थाना शादबान पर हमले की फर्द जुर्म आयद। अदालत ने आइंदा समात पर गवाहों को तलब कर लिया। केस की आइंदा समात 22 जुलाई को होगी। गैर कानूनी तामीरात के मुकदमे में शेर अफजल मरवत के नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी। हुकूमत ने जो करना है करके देख ले। पाबंदी के हुकूमती फैसले पर पीटीआई रहनुमाओं का शदीद रद्द-ए-अमल। बैरिस्टर अली जफर का कहना है कि पीटीआई पर पाबंदी का फैसला कोई अदालत तस्लीम नहीं करेगी।
ایسی باتیں کرنے والے کسی اور دنیا میں رہتے ہیں، لگتا ہے انہوں نے قانون نہیں پڑھا۔ سپریم کورٹ سے فوری نوٹس لینے کی استدعا۔ سلمان اکرم راجہ کہتے ہیں کہ حکومت جانتی ہے کہ ان کا فراڈ ہر سطح پر سامنے آنے والا ہے۔ لطیف کھوسا کا کہنا ہے کہ حکومت بوکھلاہٹ اور پاگل پن کا شکار، یہ حکومت کا آخری اقدام ہوگا۔ اسد قیصر نے کہا کہ حکومت شکست کھا چکی، تحریک عدم اعتماد لانے پر مشاورت کریں گے۔ کون سا ایسا حربہ ہے جو انہوں نے استعمال نہیں کیا؟ انہوں نے ہمیں دہشت گرد ڈکلیئر کیا، انہوں نے ہمیں انٹی پاکستانی اسٹیٹ ڈکلیئر کیا، طریقے صاحب کو بین کریں گے اور آرٹیکل 6 آپ کے پاس جو اختیار ہے استعمال کرو، ہم نے آپ کی کسی ہمارا ہر فور پہ آپ کا مقابلہ کریں گے۔ حکومت جو ہے وہ پی ٹی آئی کو بین کرنا چاہتی ہے، اس کی کوئی مثال پاکستان میں نہیں ہے۔ کسی جمہوری حکومت نے دوسری پولیٹیکل جماعتوں کو بین نہیں کیا۔ شاید وزراء کو احساس نہیں ہے حکومت کسی کو بین نہیں کر سکتی۔ آرٹیکل 6 لگانے کی بات چل رہی ہے، ہم بڑا شوق ہے آرٹیکل 6 کا، ہر بات پہ آرٹیکل 6 کی بات کرتے ہیں۔ یہ آرٹیکل 6 لگا تو پھر بہت سے لوگوں پہ لگ جائے گا۔ حکومت کا اپنا مینڈیٹ مشکوک ہے، گارنٹی دیتا ہوں کہ آرٹیکل 6 نہیں لگا سکتے۔ آرٹیکل 6 لگا تو حکومت میں بیٹھے بہت سے افراد پر بھی لگے گا۔ سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کی نیوز کانفرنس، کہا کبھی کسی جمہوری حکومت نے کسی سیاسی جماعت پر پابندی نہیں لگائی۔ کیا بانی پی ٹی آئی پر ظلم کرنے سے ملک ٹھیک ہو جائے گا؟ پی ٹی آئی حکومت نے لوگوں کو جیلوں میں ڈالا اور اب آپ بھی یہی کر رہے ہیں، وزیر اعظم کو سوچنا چاہیے۔ سیاسی قوتوں کے خلاف طاقت کا استعمال مسائل کا حل نہیں، مقتدرہ تسلیم کرے موجودہ ہائیبرڈ نظام ناکام ہو چکا۔ سیاسی جماعت پر پابندی سے سیاسی انتشار بڑھے گا۔ جے یو آئی کے سربراہ مولانا فضل الرحمان کا کہنا ہے کہ تمام ادارے آئین کے مطابق طے شدہ دائرہ کار میں رہیں تو ملک سنبھل سکتا ہے۔ طاقتور حلقے جتنا جلد اس حقیقت کو سمجھ جائیں اتنا بہتر ہوگا۔ سارے مسائل کا حل اثر نو شفاف انتخابات کرانے میں مثمر ہے۔ مقبول ترین سیاسی جماعت پر پابندی لگانے کا فیصلہ جعلی حکومت کی خواہش سے زیادہ کچھ نہیں۔ مینڈیٹ چھوڑ حکومت پی ٹی آئی پر پابندی کیسے لگا سکتی ہے؟ کیا فارم 47 کی بنیاد پر بنی حکومت فیصلہ کرے گی کہ پی ٹی آئی پر پابندی لگائی جائے؟ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کا رد عمل، کہا جعلی حکومت کو اپنا خاتمہ نظر آ رہا ہے، اسی لیے حکمران بوکھلاہٹ میں احمقانہ بیانات دے رہے ہیں۔ پیپلز پارٹی رہنماؤں کے پابندی کی حمایت اور مخالفت میں متضاد بیانات۔ خورشید شاہ کہتے ہیں حکومت نے فیصلے پر اعتماد میں نہیں لیا، ہمیں سیاست کرنی ہے، ان چیزوں سے مسئلے حل نہیں ہوں گے۔ رضا ربانی نے سیاسی جماعت پر پابندی کو تمام جمہوری اصولوں کے خلاف قرار دے دیا۔ فرحت اللہ بابر نے ٹویٹ کیا تحریک انصاف پر پابندی اور آرٹیکل 6 لگانے کی باتیں فضول ہیں۔ شرجیل میمن کہتے ہیں کہ اس صورتحال کے ذمہ دار بانی پی ٹی آئی ہیں، انتہا پسندی اور سیاست ساتھ ساتھ نہیں چل سکتے۔ ایم کیو ایم پاکستان کا ملکی موجودہ صورتحال پر تشویش کا اظہار۔ ترجمان کا کہنا ہے کہ پی ٹی آئی نے غیر جمہوری غیر ذمہ دارانہ پالیسیوں کو اپنی ہی سیاست کا حصہ بنایا۔ یہ جماعت ریاست مخالف سرگرمیوں میں بھی ملوث رہی۔ قاف لیگ کا مشاورت کے بعد رد عمل دینے کا فیصلہ۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے تحریک انصاف پر پابندی لگانے کا حکومتی فیصلہ افسدائیت قرار دے دیا۔ کہا فارم 47 پر بننے والی حکومت کا فیصلہ آمرانہ سوچ کا آغاز ہے۔ جمہوری معاشروں میں ان فیصلوں کی کوئی گنجائش نہیں۔ اس ملک میں آئین اور عدالتیں موجود ہیں۔ آمرانہ سوچ پر یقین رکھنے والی جماعتیں ہی ایسے غاصبانہ فیصلے کر سکتی ہیں۔ لیاقت بلوچ نے کہا کہ حکومت ڈرٹی پالیٹکس کر رہی ہے جس کا انجام خود حکومت کے حق میں نہیں۔ اے این پی نے حکومت کا پی ٹی آئی پر پابندی کا فیصلہ بچگانہ قرار دے دیا۔ ترجمان نے کہا کہ سیاسی جماعتوں کا راستہ پابندیوں اور رکاوٹوں سے بند نہیں کیا جا سکتا۔ تحریک انصاف سے سیاسی اختلاف اپنی جگہ، لیکن حکومت کا یہ اقدام بے وقوفی ہوگی۔ ایک سیاسی جماعت کو شعوری طور پر دوسری سیاسی پارٹی کے خلاف استعمال کیا جا رہا ہے۔ ان لوگوں کی نشاندہی کرنی ہوگی جو سیاسی عدم استحکام اور معاشی مشکلات کے اصل ذمہ دار ہیں۔